अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं किरण भट्ट। मैं लाई हूं आपके लिए दुनिया भर से इमिग्रेशन, वीज़ों और एयर ट्रैवल से जुड़ी अहम अपडेट्स। ऑस्ट्रेलिया में माहिरीन की शदीद कमी के पेश नज़र इमिग्रेशन के कवानीन को आसान बनाने का मुतालबा किया गया है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी ऑस्ट्रेलिया ने खबरदार किया है कि मुल्क को अगले 5 साल में 1 लाख से ज़ायद इंजीनियर्स और डेटा साइंटिस्ट की ज़रूरत होगी। इदारे के मुताबिक वीज़ा प्रोसेसिंग में ताख़ीर की वजह से ऑस्ट्रेलिया की आलमी मुसाबकत कम हो रही है। रिपोर्ट में अहम शोबों के लिए सिर्फ 30 दिन के अंदर वीज़े से मुतालिक फ़ैसले करने की तजवीज़ दी गई है। माहिरीन का कहना है कि अगर फौरी इक़दाम ना किए गए तो तवानाई और दिफाई शोबों समेत ऑक्स जैसे बड़े मंसूबे मुतासर हो सकते हैं। रिसर्चर्स के लिए तनख्वाह की शर्त नरम करने और इनके शरीक हयात को फौरी काम का हक देने का मशवरा भी दिया गया है। कनाडा ने गैर मुल्की हुनरमंदों के लिए वर्क परमिट की तजदीद का अमल इंतहाई आसान बना दिया है। अब इंटरनेशनल एक्सपीरियंस कनाडा के तहत काम करने वाले नौजवानों को नया इजाज़तनामा लेने के लिए मुल्क छोड़ने की ज़रूरत नहीं होगी। पहले वर्कर्स को नया परमिट हासिल करने के लिए सरहद या एयरपोर्ट का चक्कर लगाना पड़ता था, जिसे फ्लैग पोलिंग कहा जाता है। अब उम्मीदवार ऑनलाइन दरख्वास्त देकर अपना वर्क परमिट बराह रास्त कनाडा में अपने पते पर मंगवा सकते हैं। इस फैसले से मुसाफिरों के वक्त और सफ़र के अखराजात की बचत होगी। ये सहूलत बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया और जापान समेत 36 ममालिक के नौजवानों के लिए दस्तयाब है। बरतानिया ने 25 फरवरी से विजिट वीज़ा के दरख्वास्त गुजारों को कागजी वीज़ा जारी ना करने का ऐलान किया है। अब सिर्फ ई वीज़ा फ्राहम किया जाएगा। मुसाफिरों को सफ़र से कबल UKV अकाउंट बनाकर अपना ई वीज़ा ऑनलाइन दिखाना होगा। हुकूमत के मुताबिक ई वीज़ा एक डिजिटल रिकॉर्ड होगा जिसमें फ़र्द की शनाख्त, इमिग्रेशन स्टेटस और क़याम की शराइत दर्ज होंगी। हुकाम का कहना है कि बायोमेट्रिक रेजिडेंस परमिट्स पहले ही ख़त्म किए जा चुके हैं, जबकि बायोमेट्रिक रेजिडेंस कार्ड, पासपोर्ट पर लगने वाले वीज़ा स्टिकर्स और मोहरें भी मरहलावार ख़त्म कर दी जाएंगी। वीज़ा मंजूरी के बाद ई वीज़ा जारी होगा, जिसे ऑनलाइन देखा जा सकेगा और ज़रूरत पड़ने पर स्टेटस साबित करने के लिए शेयर कोड भी हासिल किया जा सकेगा। अकाउंट बनाना और ई वीज़ा तक रसाई मुकम्मल तौर पर मुफ्त होगी। UAE ने मुल्क में क़याम की मुद्दत ख़त्म होने पर आयद जुर्मानों के निज़ाम को यकसा कर दिया है। अब तमाम इक़साम के सफ़री इजाज़तनामों पर योमिया 50 दरहम जुर्माना वसूल किया जाएगा। पहले जुर्मानों की शरह मुख्तलिफ थी, जिससे मुसाफिरों को दुश्वारी होती थी। नए कानून के तहत सियाहती इजाज़तनामा रखने वालों पर जुर्माना मियाद ख़त्म होते ही शुरू हो जाएगा। रिहाइश का इजाज़तनामा मनसूख कराने वाले अफराद को 30 दिन की रायती मुद्दत दी जाएगी। मुसाफिरों को अपने ज़िम्मे वाजिबुल अदा रकम रवानगी से कबल ऑनलाइन जमा करानी होगी। जुर्माना अदा ना करने की सूरत में सफरी पाबंदी या मुल्क बदली का सामना करना पड़ सकता है। हुक्काम ने खबरदार किया है कि रकम जमा ना करवाने वाले मुसाफिरों को हवाई अड्डे पर जहाज़ में सवार होने से रोक दिया जाएगा। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की इतला ना दी तो 50,000 रियाल जुर्माना होगा। सऊदी हुकूमत ने शहरियों को खबरदार कर दिया। महकमा पब्लिक सिक्योरिटी ने वाज़े किया है कि वीज़ा की मुद्दत ख़त्म होने के बाद क़याम करने वालों की इतला ना देने पर 50,000 सऊदी रियाल तक जुर्माना और 6 माह तक कैद की सज़ा हो सकती है। हुकाम के मुताबिक अगर किसी विजिट वीज़ा होल्डर की मियाद ख़त्म हो जाए और इसका स्पॉन्सर मुतल्लिका इदारों को इतला ना दे तो इसे सख्त कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। गैर सऊदी होने की सूरत में मुल्क बदली भी मुमकिन है। हुकाम ने शहरियों, कारोबारी अफराद और मकीनों को ताकीद की है कि वो गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद को मुलाजमत, रिहाइश या नकलो हमल की सहूलत फराहम ना करें और खिलाफ वर्जी की सूरत में फौरी रिपोर्ट करें। स्विट्ज़रलैंड ने इस साल गैर यूरोपीय ममालिक के वर्कर्स के कोटे में कोई तब्दीली ना करने का फैसला किया है। गुज़िश्ता बरस की तरह इस साल भी आला तालीम याफ्ता पेशावर अफराद के लिए 8,500 नशिस्तें मुख्तस रहेंगी। इनमें 4,500 लॉन्ग टर्म और 4,000 शॉर्ट टर्म वर्क परमिट्स शामिल हैं। बरतानवी वर्कर्स के लिए 3,500 नशिस्तों का अलहदा कोटा बरकरार रखा गया है। हुक्काम का कहना है कि अगरचा माजी में इस कोटे का मुकम्मल इस्तेमाल नहीं हुआ, लेकिन इंजीनियरिंग और फिनटेक जैसे शोबों में माहिरीन की कमी पूरी करने के लिए ये कोटा बहुत अहमियत रखता है। ट्रंप इंतज़ामिया का गैर मुल्कियों से मुतालिक एक और बड़ा फैसला सामने आ गया। ग्रीन कार्ड होल्डर अब छोटे कारोबार के लिए सरकारी कर्जे हासिल नहीं कर सकेंगे।
نئے ضابطے کے تحت اب گرین کارڈ رکھنے والے مستقل مقیم غیر ملکی اسمال بزنس ایڈمنسٹریشن SPA سے قرض لینے کے اہل نہیں ہوں گے۔ 1 مارچ سے لاگو ہونے والے اس نئے قانون کے مطابق سرکاری قرضہ صرف ان کاروباری اداروں کو ملے گا جن کی 100% ملکیت امریکی شہریوں کے پاس ہو۔ اس سے قبل 5% تک غیر ملکی افراد کی شراکت داری کی گنجائش موجود تھی، جسے اب مکمل طور پر ختم کر دیا گیا ہے۔ یورپی یونین نے پناہ گزینوں کے حوالے سے اپنی پالیسی کو مزید سخت کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ جون 2026 سے ملک بدری کے عمل کو تیز کرنے اور مسترد شدہ درخواست گزاروں کے لیے یورپی یونین کی حدود سے باہر واپسی کے مراکز قائم کرنے جیسے متنازع اقدامات کیے جائیں گے۔ بنگلہ دیش، بھارت، مصر، تیونس، مراکش اور کولمبیا سمیت کئی ممالک کو محفوظ ممالک کی فہرست میں شامل کر دیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ان ممالک سے تعلق رکھنے والے افراد کی پناہ کی درخواستیں آسانی سے مسترد کی جا سکیں گی اور انہیں کسی طویل قانونی عمل کے بغیر فوری طور پر واپس بھیج دیا جائے گا۔ بیلجیم کی حکومت نے اپنی تاریخ کی سخت ترین امیگریشن اور ریفیوجیز پالیسیز نافذ کر دی ہے۔ سال 2025 میں پناہ کی درخواستیں منظور ہونے کی شرح گزشتہ برس 47% کے مقابلے میں کم ہو کر محض 28.4% رہ گئی ہیں۔ نئی پالیسی کا مقصد سرکاری خزانے میں 1.5 ارب یورو سے زائد کی بچت کرنا ہے۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ جہاں بیلجیم کے 251 شعبوں میں ورکرز کی کمی ہے اور ملک ایک بڑے آبادیاتی بحران کی طرف بڑھ رہا ہے، وہاں تارکین وطن کی آمد پر پابندیاں معیشت کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ اٹلی کی کابینہ نے غیر قانونی ہجرت روکنے کے لیے سخت ترین بل کی منظوری دے دی ہے۔ اس قانون کے تحت حکام کو سمندری حدود میں بحری ناکہ بندی کے غیر معمولی اختیارات حاصل ہوں گے۔ پناہ گزینوں کو لانے والے جہازوں کو اب اٹلی کی حدود میں داخل ہونے سے 30 دن تک روکا جا سکے گا۔ قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے جہازوں پر 50,000 یورو تک جرمانہ ہوگا اور انہیں ضبط بھی کیا جا سکے گا۔ نئے منصوبے کے تحت پناہ گزینوں کو اٹلی کی بجائے البانیہ میں قیام مراکز منتقل کیا جائے گا۔ دوسری جانب حکومت نے قانونی روزگار کے لیے اس سال ریکارڈ 1,64,000 سے زائد ورک پرمٹ دینے کا فیصلہ بھی کر رکھا ہے۔ برطانوی حکومت نے الیکٹرانک ٹریول آتھورائزیشن کی فیس میں اضافہ کر دیا ہے۔ 25 فروری 2026 سے یہ فیس 16 پاؤنڈ سے بڑھا کر 20 پاؤنڈ کر دی جائے گی۔ یہ ڈیجیٹل اجازت نامہ ان ممالک کے شہریوں کے لیے لازمی ہے جنہیں برطانیہ آنے کے لیے باقاعدہ ویزے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ برطانیہ پہنچنے والے ہر مسافر کے لیے نو ATA نو ٹریول کی پالیسی پر سختی سے عمل درآمد کیا جائے گا۔ حکومت کا کہنا ہے کہ فیس میں اضافہ بائیو میٹرک جانچ پڑتال اور ڈیجیٹل بارڈر کے اخراجات پورے کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ سوئٹزرلینڈ میں ملک کی آبادی 1 کروڑ تک محدود کرنے کے لیے ریفرنڈم کا اعلان کر دیا گیا۔ 14 جون کو ملک بھر سے عوامی رائے لی جائے گی۔ اس منصوبے کے تحت اگر 2050 سے قبل آبادی 95 لاکھ تک پہنچ گئی تو حکومت کو خاندانوں کے دوبارہ ملاپ اور اسائلم کے حقوق سمیت رہائشی اجازت ناموں پر سخت پابندیاں لگانا ہوں گی۔ اگر آبادی 1 کروڑ سے تجاوز کر گئی تو سوئٹزرلینڈ کو یورپی یونین کے ساتھ آزادانہ نقل و حرکت کا معاہدہ ختم کرنا پڑے گا۔ اس وقت سوئٹزرلینڈ کی آبادی 89,95,000 سے زائد ہے۔ امریکہ میں تارکین وطن کے لیے حراستی مراکز میں بڑے پیمانے پر اضافے کا منصوبہ سامنے آ گیا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے تارکین وطن کو رکھنے کی گنجائش بڑھانے کے لیے 38.3 ارب ڈالر کے ایک بڑے منصوبے کا اعلان کیا ہے۔ اس منصوبے کے تحت حراستی بستروں کی تعداد بڑھا کر 92,600 کر دی جائے گی۔ حکام نے اس مقصد کے لیے مختلف ریاستوں میں بڑے گوداموں کی خریداری شروع کر دی ہے جنہیں باقاعدہ پروسیسنگ سینٹرز میں تبدیل کیا جائے گا۔ انسانی حقوق کے کارکنوں کے دباؤ کے باعث کئی مقامات پر زمین کی خریداری کے سودے منسوخ بھی ہوئے ہیں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ برطانیہ کے نئے مجوزہ قوانین سے پاکستانی خاندان کیوں پریشان ہیں تو یہاں کلک کریں۔
اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ آسٹریلیا نے کون سے سخت ترین ویزا قوانین پر عمل شروع کر دیا ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔